बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सय्यिदिना आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे पहले इंसान थे। आपसे पहले कोई इंसान नहीं था, इसलिए आपको अबुल बशर यानी इंसानों का बाप कहा जाता है। हमारी ज़मीन को इंसानों से आबाद करने के लिए सय्यिदिना आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया ताकि ज़मीन पर ज़िंदगी शुरू हो। आपको अल्लाह ताला ने अपने हाथ से पैदा फरमाया। सय्यिदिना अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को एक मुट्ठी मिट्टी से पैदा किया जिसे उसने तमाम ज़मीन से जमा फरमाया था। चुनांचे आदम अलैहिस्सलाम की औलाद इस मिट्टी के लिहाज से मुख्तलिफ हुई है। कई सुर्ख हैं और कई सफ़ेद, कई सियाह हैं और कई उनके बैन बैन, कई नरम तबीयत हैं और कई सख्त तबीयत, कई बुरी तबीयत के मालिक होते हैं और कई अच्छी और उम्दा तबीयत वाले होते हैं। इस मिट्टी को गारा बनाया, फिर उस गारे से एक सूरत तैयार की। ये सूरत आदमी की थी। फिर उसमें अपनी रूह फूकी। इस तरह उनमें ज़िंदगी आ गई और वो हरकत करने लगे। सय्यिदिना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम के पुतले को बनाया तो जब तक चाहा यूं ही बगैर रूह फूके छोड़े रखा। इब्लीस ने उनके इर्द गिर्द चक्कर लगाने शुरू किए और वो इन्हें बगौर देखता रहा, वो क्या है। जब उसने ये देखा कि ये खाली पेट है, समझ गया कि इस अंदाज से पैदा किया गया है कि अपने ऊपर काबू ना रख सकेगा। अहादीस से मालूम होता है कि आदम अलैहिस्सलाम का कद 60 हाथ था। सय्यिदिना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए तो उनका कद 60 हाथ था। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जुमे के रोज़ पैदा फरमाया। सय्यिदिना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन दिन इसमें सूरज तुलू हुआ जुमे का दिन है। इसी दिन आदम को पैदा किया गया, इसी दिन उन्हें जन्नत में दाखिल किया गया और इसी दिन उन्हें जन्नत से निकाला गया। सय्यिदिना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और फरमाया, अल्लाह ताला ने मिट्टी यानी ज़मीन को हफ्ते के दिन पैदा किया और उसमें पहाड़ों को इतवार के दिन पैदा किया, दरख्तों को उसमें पीर के दिन पैदा किया, बुरी चीज़ें यानी जुल्मत और तारीकी वगैरह को मंगल के दिन, नूर यानी आला और पाकीदा चीज़ों को बुध के दिन और जानदार चीज़ों को जुमेरात के दिन पैदा करके उसमें फैला दिया। और आदम अलैहिस्सलाम को आखिरी मखलूक के तौर पर जुमे के दिन की आखिरी घड़ियों में अस्र और रात के दरमियान की किसी घड़ी में पैदा फरमाया था। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने से पहले अल्लाह ताला ने फरिश्तों पर अपना इरादा जाहिर किया। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, और जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में खलीफा बनाने वाला हूँ, फरिश्तों को ये फरमान सुनकर हैरत हुई। उन्हें अल्लाह ताला के इरादे पर कोई एतराज़ नहीं था। वो फरमा बरदार मखलूक है, किसी सूरत भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह ताला उन्हें जो हुक्म देता है वो बचा लाते हैं। लेकिन वो अपनी हैरत को दूर करना चाहते थे। ये जानना चाहते थे कि इस नई मखलूक को किस मकसद के लिए पैदा किया जा रहा है। इबादत के लिए तो वो कम नहीं थे। उनका ख्याल था ये नई मखलूक ज़मीन में फसाद फैलाएगी, खून बहाएगी। इसलिए उन्होंने अपने रब से सवाल किया, तो ऐसे शख्स को क्यों पैदा करता है जो ज़मीन में फसाद करे और खून बहाए। और हम तेरी तस्बीह और पाकीज़गी बयान करने वाले हैं।
اللہ تعالی نے جواب دیا، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالی جانتا تھا سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد سے انبیاء اور رسول، نیک، صالح اور اس سے محبت کرنے والے لوگ پیدا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتا تھا کہ سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ایسے لوگ بھی پیدا ہوں گے جو برے کام کریں گے، زمین میں فساد پھیلائیں گے، لوگوں کو ناحق قتل کریں گے، لیکن ایسے لوگ بھی ہوں گے جو نیکیاں کریں گے۔ جامع ترمذی میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ان میں روح کو پھونکا تو انہیں چھینک آ گئی۔ انہوں نے الحمدللہ کہا اور اللہ کے حکم سے اس کی تعریف کی، اور جواب میں اللہ نے انہیں کہا یرحمک اللہ، یعنی تیرا رب تجھ پر رحم کرے۔ تخلیق آدم کے وقت فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ تو ایسی مخلوق کیوں پیدا کر رہا ہے جو زمین میں فساد کرے گی اور خون بہائے گی۔ فرشتے چونکہ تخلیق آدم کی حکمت سے ناواقف تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارادہ کیا کہ تخلیق آدم کا مقصد اور فرشتوں پر ان کی فضیلت و برتری واضح کر دی جائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو ہر چیز کا نام سکھا دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور آدم کو سب کے سب نام سکھلا دیے، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا، پھر فرمایا مجھے ان کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ فرشتوں کے سوال، یا تو زمین میں ایسی مخلوق پیدا کرے گا جو اس میں فساد کرے گی؟ اس سوال میں اس طرف اشارہ تھا کہ وہ آدم علیہ السلام سے افضل ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں بتانا چاہا کہ آدم اس علم کی بدولت جو اللہ نے انہیں دیا ان سے افضل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں تمام چیزوں سے متعلق ضروری علم و ہدیات کر دیا، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اور آدم علیہ السلام کی برتری کو فرشتوں پر ظاہر کرنے کے لیے پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتے ان چیزوں کے نام نہ بتا سکے، وہ خاموش رہیں، انہیں پتہ نہ چل سکا کہ ان چیزوں کے نام کیا ہے۔ آخر انہوں نے عاجزی سے کہا، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھا رکھا ہے، پورے علم و حکمت والا تو ہی ہے۔ پھر جب اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں پر آدم علیہ السلام کی برتری کو ظاہر کر دیا تو اللہ تعالی نے سب فرشتوں کو حکم فرمایا آدم کو سجدہ کرو۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ فرشتے اللہ کا حکم بجا لائے، سیدنا آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ یہ سجدہ دراصل تعظیم کے لیے تھا، اور اس کا حکم بھی انہیں خود اللہ تعالی ہی نے دیا تھا، عبادت والا سجدہ نہیں تھا۔ عبادت والا سجدہ صرف اللہ تعالی ہی کے لیے ہے اور کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا۔ اس موقع پر فرشتوں نے سیدنا آدم علیہ السلام کے شان کو جان لیا، لیکن ابلیس یعنی شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔